अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माज़रत के साथ, लेकिन चूँकि मुल्की हालात जिस नहज पर पहुँचे हुए थे, उस हवाले से फिर बीच में इंटरनेट की भी प्रॉब्लम आई। उस हवाले से भी वीडियोज़ आपके सामने पेश नहीं कर सका जिस अंदाज से मैं पेश करता रहा हूँ। अब इस मौजू या मुल्की हालात के तनाजुर से मैं आपके सामने जो कुछ मारूज़ात आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ या पेश कर रहा हूँ, इस कायनात में जितने भी ममालिक कौमें इस दुनिया में आबाद है अपने अपने ममालिक में, और उसके अंदर उन कौमों के अलावा भी मुख्तलिफ दूसरे ममालिक से भी लोग आबाद हैं। अब ताल्लुक़ हुआ कि हमारी अकीदत मोहब्बत के जो रिश्ते हैं उसके तनाजुर में मैंने ये मौजू आपके सामने रखा। माँ एक वजूद व तख्लीक में जब अपने शिकम के अंदर, अपने वजूद के अंदर उसको पालती है, और जब उसका वजूद इस दुनिया में तशरीफ़ लाता है, जब तक वो अपनी मेच्योरिटी के हवाले से, जब तक वो अपनी मंजिल तक नहीं पहुंच जाता, माँ की और वालिद की यानी बाप की मोहब्बत तो उसके साथ रहती है, लेकिन मैं मादरे वतन के हवाले से माँ के रिश्ते को इससे मंसूब करता हूँ बच्चे के साथ। वो मोहब्बत ऐसी है कि जिसमें आलाइश नहीं, जिसमें गर्ज नहीं, उसमें कुर्बानी ही कुर्बानी है। और पाल पोस कर जब उसको जवान करते हैं, जब वो औलाद जवान होती है और अपनी मोहब्बत और अकीदत के हिसाब से उन्हीं कुर्बानियों को जिस अंदाज से लौटाती है, गो के जो माँ की कुर्बानी है उसका नेवल बदल बच्चों के रिटर्न की हवाले से जो मोहब्बत होती है वो उस पाए की नहीं होती, लेकिन वो मोहब्बत और अकीदत का इजहार जो करती है, ये है उस रिश्ते की मिठास और मजबूती और तवानाई। अब इससे आगे आप ये देखिए कि माँ है या हम सब हैं, या कायनात में जितने भी वजूद, जितने भी, चाहे इंसान है चाहे हैवान है, जो भी आपके पास इस मखलूक अल्लाह ताला ने इस ज़मीन में जो पैदा की हुई है, उनके रिश्तों को देखें कि उस सरजमीन के हवाले से उनको उसकी खुराक, उसका रहन सहन और अपने अपने अंदाज से उनको जो अता होती है। तो अब इंसान को जो कुछ भी अपनी ज़िंदगी के अंदर जो भी लवाज़मात मिलते हैं माँ की तरफ से और उस इन्वायरमेंट के, अब जिस तनाजुर में आपके सामने ये जो चीज़ मैं बात कर रहा हूँ, अब ये देखिए कि उसमें कोई भी ऐसा मुबर्रा नहीं है कि जिसको एक माहौल, सरजमीन या मादरे वतन जो देती है। अब इस इंसान हज़रत को जो ये सरजमीन या मादरे वतन इन्वायरमेंट देती है, मुराद उसमें तमाम इन्वायरमेंट में जो जो फैक्टर उसकी परवरिश में और उसको परवान चढ़ाने की शक्ल में अरूज पर लेकर जाते हैं। तो बात यह हुई कि मादरे वतन ने वो माहौल दिया, वो सरजमीन दी, वो वसाइल दिए, जिसकी वजह से हम सब अपनी इस मेराज की मंजिल पर पहुंचे, बुलंदी पर पहुंचे। अब देखना यह है कि हम अपनी मादरे वतन को क्या देते हैं। दुनियावी रिश्तों के हिसाब से माँ बाप को तो लौटाते हैं, लेकिन अपने वतन को क्या लौटाते हैं, यानी उसके तकद्दुस, इज्जत और हुर्मत और प्यार और मोहब्बत में हम किस हद तक सरफरोश हैं। सरफरोश से मुराद ये कि अपनी जान से भी ज़्यादा जो अहमियत या फौकियत देनी है तो अपनी मादरे वतन को देनी है, जिसकी वजह से आप या हम सब जितने भी हैं इनको जो इज़्ज़त, तहफ़्फ़ुज़ और हर किस्म के वसाइल जो मिले हुए हैं, और वो वसाइल में आप जो कामयाबी हासिल करते हैं, जितनी आपने कोशिश मेहनत की, आपको उसका रिटर्न मिलता है। अब उसमें ऊंच नीच अगर आए वो मादरे वतन का कसूर नहीं, उसके अंदर जो हमने माहौल बनाया उसकी वजह से। बात क्या हुई? बात ये हुई कि सबसे ज़्यादा जो फौकियत है वो अपने वतन यानी मादरे वतन, जिस सरजमीन से भी आपका ताल्लुक़ हो या जिस सरजमीन से आप अपना रिज़्क़ कमाएं, तो उसकी इज़्ज़त और हुर्मत का भी पास और लिहाज रखने में उसकी प्रायोरिटी तमाम प्रायोरिटियों से ज़्यादा है, अपनी जान से, अपने अजीज़ व अकारब से। और जो कोई इसके अंदर रुकावट बनने की कोशिश करे उसको इस्लाही पहलू के हिसाब से, ज़िद के हिसाब से नहीं, इस्लाही पहलू के हिसाब से उसके दुख दर्द को समझकर उसको मस्बत अंदाज की रहनुमाई दी जाए, जिस पर वो ब्लेम रखे, अपने मुल्क और कौम के हिसाब से रखे या अपने मुल्क और कौम पर रखे,
لیکن اس میں یہ دیکھنا چاہیے اجتماعی نوعیت کے اندر ہم اگر سب مل جل کر ایک دوسرے کا پاس لحاظ رکھیں، ایک دوسرے کا احترام کریں، تو اس طرح کی نوعیت پیدا نہیں ہوگی۔ مسئلہ کہاں آتا ہے؟ مسئلہ یہ آتا ہے جہاں اپنی ذات کی ہم پرائرٹی رکھتے ہیں۔ اب اس پرائرٹی کے اندر جو ہم چیز اپنی ذات کی پرائرٹی کے بجائے اپنی ملک، اپنے قوم اور اپنی انوائرمنٹ یا ماحول یا جو فضا ہے اس کو کتنا ہم مینٹین کرنے کے لیے بھرپور مثبت انداز سے کوشش کرتے ہیں، تو پھر جا کر بات بنے گی۔ اس کے اندر تمام اداروں کے اندر اونچ نیچ، کمیاں بیشیاں اگر ہیں بھی ہیں تو وہ باہر سے کسی نے ٹھیک نہیں کرنی، ہم نے مل کر ٹھیک کرنی ہے۔ اس کے اندر نفرتیں، فاصلے بڑھانے کے بجائے ان فاصلوں کو کم کیا جائے، ان کو پاٹا جائے، اس کے اندر فلنگ کی جائے، اور اگر کوئی منفی انداز سے کسی طرف جانے کی کوشش کرتا ہے تو اس کو مثبت انداز سے پیار اور محبت کے حساب سے ریئلائز کروایا جائے۔ بات ہوتی ہے سینس آف ریئلائزیشن کی، اور سینس آف ریئلائزیشن میں آپٹیمسٹ، مثبت اور لائلٹی ود دا کنٹری اینڈ نیشن، یہ چیز ہے۔ اس کے پرچم وہ ہمارا اے سائن آف ڈگنیٹی اینڈ آنر اور ہماری آئیڈینٹیفیکیشن آف دا کنٹری نیشن ہوتی ہے، اور ان سب کی حفاظت ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہونی چاہیے۔ یہ ہیں وہ ویلیوز جس پر ہمیں مل جل کر غور و فکر کر کر دوبارہ تعمیری مثبت انداز سے پیار اور محبت کی فضا میں ایک دوسرے کو کنونس کر کر واپس ہمیں اپنے مادر وطن کی محبت اور اس کی پرائرٹی پر آنا چاہیے۔ اس کی پرائرٹی سے زیادہ ہمیں کوئی عزیز نہیں۔ جو کمیاں بیشیاں یا محروبیاں ہیں وہ مل جل کر معاشرہ، ہم سب مل کر اگر اس کے اندر تعمیری انداز سے اپنا حصہ ڈالیں تو یہ فاصلے ہم کم کر کر آپس کے اندر جو بھی اونچ نیچ ہے یا اختلافات ہیں سوچ کے انداز سے یا جس انداز سے بھی ہے، لیکن اختلافات اپنی مادر وطن کی محبت کے حوالے سے نہیں ہونے چاہیے۔ اس کو کسی قسم کی گزند یا اس کی آزادی کے اوپر یا اس کے عزت و وقار کے اوپر کسی قسم کی کوئی کمپرومائزیشن نہیں ہونی چاہیے۔ آپ کے سامنے جو میں نے یہ صورتحال پیش کی، اس سے آگے بھی موضوع کو لے کر جاؤں گا، لیکن اس وقت جو میں سمجھتا ہوں، جو بھی کوئی بیماری ہو، بیماری کا علاج ہوتا ہے، مصنوعی انداز سے نہیں کرنا یہ ہے کہ اس کی کاز ڈھونڈیں، روٹس ڈھونڈیں، اور ان سے جو غلطی ہیں ان سے سبق سیکھ کر ہم مثبت انداز سے دوبارہ اپنے اس ٹریک کو اپنانے کی کوشش کریں، جس کو تعمیر وطن، تعمیر قوم، یعنی دوسرے الفاظ میں عزت اور احترام کو مقدم رکھنا ہے، کس حساب سے اپنی ذات کے عزت و احترام کے نہیں، اپنی قوم اور ملک کے عزت و احترام کو مقدم رکھ کر ہم نے آگے بڑھنا ہے اور دنیا میں اپنا ایک مقام بنانا ہے، اپنی ایک شراخت کرانی ہے۔ اپنی غلطیوں سے ہم نے جو اونچ نیچ آئی، ہمیں سبق سیکھنا چاہیے۔ اس میں نہ سیاسی انداز سے بات کر رہا ہوں، معاشرتی انداز سے جو اختلافات سوچ پسند ناپسند کے حوالے سے ہیں، اس حوالے سے یہ ہے ملک ہے تو آپ ہم سب جو بھی ہیں اس گھر میں محفوظ ہیں۔ جتنا یہ مضبوط ہوگا اتنے آپ مضبوط ہوں گے، جتنا یہ ترقی کرے گا اتنا ہمارا معاشرہ، ہمارا ملک، ہماری قوم ترقی کرے گی۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، نیک دعاؤں کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، اور ملک اور قوم کی محبت اور عزت و احترام پر پہلی پرائرٹی ہماری یہ ہونی چاہیے، مادر وطن یعنی اپنا ملک پاکستان ہمیں اپنی جان سے بھی زیادہ عزیز ہونا چاہیے۔ اجازت چاہوں گا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔